सच की जुबान, किताबों में अफजल कलाम खुदा है, ज़मीन जहानत में नूर खुदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्हीह कुरान कोरस अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आबोताब के साथ जा रहा है और आप हज़रात इससे नफ़ा उठा रहे हैं। अल्लाह हमें इससे दुनिया और आखिरत में नफ़ा उठाने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। आज का हमारा जो सबक है वो तख्ती नंबर 5 तनवीन वाली तख्ती जौन सी है उसके मुताल्लिक़ा चंद मारूज़ात, चंद बातें, चंद बयानात, चंद बातें आपके सामने अर्ज़ करेंगे ताकि उसके मुताबिक फिर हम तख्ती नंबर 5 को पढ़ें। इससे पहले हमने तख्ती नंबर 4 के मुताल्लिक़ा सारी बातें और आपके सामने अर्ज़ कर दी थी। तो तख्ती नंबर 4, 5 जौन सी है इसके आज के सबक के जो इजमाली उन्वानात हैं ये 9 चीज़ें हैं। पहली चीज़ तनवीन का तारुफ़, दूसरे नंबर पर तनवीन की पहचान, तीसरे नंबर पर ज़बर की तनवीन में अलिफ़ और या लिखने की वजह, चौथे नंबर पर नून साकिन और तनवीन में फ़र्क, नंबर 5 गुन्ने की तारीफ़ और गुन्ने की मिक़दार, नंबर 6 इस तख्ती को पढ़ने के 3 तरीक़े, नंबर 7 5वीं तख्ती की तरतीब, नंबर 8 एक कायदा और नंबर 9 आखिर में एक फ़ायदा। ये आज के सबक के इजमाली उन्वानात हैं। पहली जो चीज़ हमने पढ़ी कि तनवीन का तारुफ़, तनवीन किसे कहते हैं। पहले हमने आपके सामने अर्ज़ किया था कि कुल हरकत 9 हैं। 3 हरकत आपने तख्ती नंबर 4 में पढ़ ली, बाकी रह गई 6। 3 हरकत यानी 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश यहाँ पर हम पढ़ेंगे तो ये कुल हमारी 6 हरकत हो जाएंगी। तनवीन की तारीफ़ 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। इसको नून तनवीन भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम तनवीन का नून तनवीन भी है। और जिस लफ़ज़ पर तनवीन हो उस लफ़ज़ को मुनव्वन कहते हैं। तनवीन की पहचान, हरकत की पहचान और उनकी असल। पहले हमने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़बर हमने अलिफ़ के दरमियानी हिस्से से, ज़ेर हमने 2 बड़ी या के दरमियानी हिस्से से और पेश वाव को छोटा करके इस तरीके से हासिल तरतीब शुदा है। और 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश भी इसी तरह हैं कि 2 ज़बर यानी एक ज़बर को दोगुना कर दें 2 ज़बर बन जाएंगे, एक ज़ेर को डबल करें 2 ज़ेर बन जाएंगी और वाव को डबल, एक को सीधा एक को उल्टा उसके ऊपर रख दिया जाए तो इससे 2 पेश की शक्ल बन जाती है। ये तनवीन की पहचान है। तीसरे नंबर पर अर्ज़ ये की थी कि ज़बर की तनवीन में अलिफ़ और आखिर में या क्यों लिखी जाती है। हालांकि आप देखेंगे कि 2 पेश या 2 ज़ेर की जो तनवीन है उसके आखिर में न ज़बर लिखा जाता है और ना ही उसके आखिर के अंदर या लिखी जाती है। उसकी वजह यह है कि ज़बर की तनवीन को हालत वक़फ़ में अलिफ़ से तब्दील कर देते हैं, अलिफ़ के साथ पढ़ते हैं। जैसे बन, इसको जब वक़फ़ करेंगे तो बा पढ़ेंगे, बादो ज़बर बन वक़फ़न बा। और अलिफ़ से क्योंकि इस तनवीन को पढ़ दिया जाता है तो अलिफ़ ही की एक शक्ल है कि उसके आखिर में या यानी खड़ी हरकत की तरह हम उसको पढ़ते हैं। तो इस वजह से जैसे मूसा, मूसन, मूसा, इस तरह या कोई भी लफ्ज़ जिसके आखिर में आपने 2 ज़बर देनी हो और या लिखी हो उसके ऊपर खड़ी हरकत, तो ज़बर यानी अलिफ़ के 2 ज़बर को हालत वक़फ़ में अलिफ़ से बदलना है, उसकी एक शक्ल या होती है। इस वजह से उसके आखिर में या लिखा जाता है ताकि पहचान रहे कि यहाँ वक़फ़ की हालत में हमने अलिफ़ पढ़ना है। चौथी चीज़ जौन सी थी नून साकिन और तनवीन में फ़र्क। इसके अंदर 3 फ़र्क हैं। नंबर 1, नून साकिन लिखा हुआ होता है, सामने लिखा नज़र आता है और नून तनवीन लिखा नहीं होता बल्कि उसकी जगह 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश लिख दिए जाते हैं। जैसे मिन हुम, लफ्ज़ मिन के आगे नून लिखा हुआ है और तनवीन के अंदर हो उसके अंदर नून साकिन लिखा हुआ नहीं होता बल्कि 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश की सूरत में अबदन, अहदुन, इसी तरह वो लिखा जाता है। नंबर दूसरा फ़र्क इसके अंदर यह है कि नून साकिन में वसल हो या वक़फ़ दोनों हालतों में वो पढ़ा जाएगा और नून तनवीन वसल की हालत यानी जब लफ्ज़ को मिलाकर पढ़ेंगे उस वक़्त तो पढ़ी जाएगी,
لیکن جب وقف اس کے اوپر کر دیں گے تو نون تنوین کو نہیں پڑھا جاتا، یہ ختم ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر منہم یا کوئی بھی انعمتا، یہ نون ساکن ہے، یہاں وقف کریں یا ملا کر پڑھیں، یا ایسا کوئی لفظ جس کے آخر میں نون آ جائے وقف کی حالت میں وہ پڑھا جائے گا، لیکن تنوین وقف کی حالت میں نہیں پڑھی جائے گی۔ آبادن ہے تو آبادا ہو گئی، احدن ہے تو احد، وقف اس پر کر دیا جائے گا۔ نمبر 3، نون ساکن لفظ کے درمیان میں بھی آ سکتا ہے، آخر میں بھی آ سکتا ہے، اور نون تنوین ہمیشہ لفظ کے آخر میں آتے ہیں، شروع میں نہیں۔ جیسے انعمتا کفواً، اب تنوین جو سی وہ آخر میں آئی ہے، شروع میں نہیں آئی۔ غنے کی تعریف اور مقدار، آواز کو ناک میں لے جانا اس کو غنہ کہتے ہیں، آواز کو ناک میں لے جانا اس کو غنہ کہتے ہیں، اور غنے کی مقدار 1 الف کے برابر ہے۔ یہ پیچھے اسباق میں بھی گزر چکا ہے کہ یعنی غنہ جب ناک میں ہم آواز لے جائیں گے تو آواز کو 1 الف کے برابر ناک میں روکنا۔ اور الف کی مقدار معلوم کرنے کا طریقہ جو قراء کرام نے ذکر فرمایا کہ انگلی کو کھول دیا جائے یا کھلی انگلی کو بند کر دیا جائے، جتنی دیر میں انگلی کھلی ہے یا جتنی دیر میں بند ہوئی ہے اس کو کہتے ہیں 1 الف کی مقدار۔ اس تختی کو پڑھنے کے 3 طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ شروع سے لے کر آخر تک جوڑ سے پڑھنا، اور دوسرا طریقہ کہ شروع سے آخر تک رواں پڑھنا، اور تیسرا طریقہ آخر سے لے کر شروع یعنی الٹا الفاظ کو اس تختی کو پڑھنا لیکن رواں طریقے پر۔ یہ اس کے 3 طریقے ذکر کیے گئے ہیں۔ اگلی بات یہ ہے کہ اس تختی کی ترتیب کیا رکھی گئی۔ اس تختی کی ترتیب ہر تختی کے مقصد کو سامنے رکھ کر وہ تختی جون سی ہے مرتب کی گئی، اسے لکھا گیا ہے۔ اس تختی کا مقصد غنے کی مشق کروانا ہے کہ طلباء میں، بچوں میں یا بڑوں میں جو بھی اس تختی کو پڑھے اس میں غنے کی مشق ہو جائے، اس لیے اس کی ترتیب پچھلی ترتیب سے برعکس رکھی گئی۔ پچھلی ترتیب کے اندر حروف مخارج سے شروع کر کے ہونٹوں والے حروف شفتین یعنی ان پر آ کر روکا تھا، اور اب یہاں پر الٹ کیا کہ شفتین سے شروع کر کے مخارج پر جا کر روکا ہے، کیونکہ مخارج سے پہلے اگر نون ساکن یا تنوین آ جائے تو غنہ نہیں ہوتا، اس وجہ سے یہاں ہی سے اس کی مشق کروانے کے لیے اس کی یہ ترتیب رکھی ہوئی ہے۔ اگر اس کو شروع میں لے آتے حروف مخارج کو اسی طرح جس طرح پچھلی تختی میں، تو یہ مقصد ان کا فوت ہو جاتا ہے، اس وجہ سے انہوں نے اس کی ترتیب الٹی رکھی ہے۔ اور ایک قاعدہ یہاں پہ سماعت فرما لیں کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد اگر حروف حلقیہ میں سے کوئی حرف آ جائے، 6 حروف حلقیہ کے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد ان 6 حروف میں سے کوئی ایک حرف بھی آ جائے گا تو اس وقت یہاں پر غنہ نہیں کیا جائے گا۔ جیسے انعمتا، نون کے بعد عین آ گیا، یا ایسے من آمنا، نون ساکن کے بعد حمزہ کھڑا زبر آ گیا، حمزہ آ گیا، تو اس صورت میں یہاں پر غنہ نہیں کیا جائے گا اس قاعدے کے تحت۔ اور اس کے اندر ایک فائدہ آخر میں جو عرض کیا تھا آپ سے کہ اس تختی میں جو مد والے حروف ہیں، جو آپ نے پہلی تختی میں مشق کے دوران 15 حروف علیحدہ پڑھے تھے جن میں مد کی جاتی تھی، اس تختی کے اندر اگر انہیں پڑھا جائے تو اختیار ہے مد کے ذریعے، مد کے ترتیب پر پڑھیں، جیسے میم 2 زبر من، تو یہاں پر مد بھی کر کے پڑھ سکتے ہیں، اور میم 2 زبر من بغیر مد کے بھی اس کو پڑھنا ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ کیونکہ مشق کروانی ہے اور تجوید بہتر بنوانی ہے تو ہم جو ترتیب اختیار کریں گے اس میں یہ ہے کہ مد کی جائے گی، مد کے بغیر نہیں پڑھی جائے گی۔ یہ تھا آج کے ہمارے سبق کا خلاصہ۔ اللہ ہمیں قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما دیں۔